औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल हैंडमेड कार्ड्स दिखाऊंगी। बहुत से लोगों का फेवरेट कलर ब्लैक होता है, इस वजह से आज की वीडियो में ब्लैक कलर के ही कार्ड्स हैं। ये ब्यूटीफुल कार्ड्स दिखाने के साथ साथ मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल स्टोरी भी सुनाऊंगी। तो फ्रेंड्स, स्टोरी शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। तो फ्रेंड्स, अब हम आते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। ज़ख्मी कबूतर। मालूम नहीं वो सचमुच कबूतर ही था या कबूतर के बेस में कोई और मखलूक थी। वो कबूतर बहुत खूबसूरत और मासूम था। जो भी देखता बस देखता ही रह जाता। बर्फ़ की तरह सफ़ेद रंग था। चोंच, आँखें और पंजे या कुव्वत की तरह सुर्ख। दोनों पैरों में पंजों तक छोटे छोटे पर बरे हुए थे, जिसकी वजह से वो और भी खूबसूरत लगता था। घर में उसका आना एक अहम वाक़या था और उसका जाना एक हादसे की तरह था, बल्कि जाना ज़्यादा पुरअसरार था। घर के लोग कबूतर के चले जाने के बाद भी उलझन का शिकार रहे। एक इतवार की सुबह का जिक्र है। अदील अपना बल्ला तलाश करता हुआ बालकोनी में आया तो यहाँ का मंजर देखकर हैरान रह गया। एक सफ़ेद कबूतर अपने खून में लथपथ बैठा ऊँघ रहा था और इससे थोड़े फासले पर लोहे की ग्रिल पर अपने दोनों पंजे जमाए एक चील कबूतर को कोनी निगाहों से घूर रही थी, लेकिन अंदर आने से कासर थी, क्योंकि ग्रिल की जाली ऐसी थी कि बड़ा परिंदा मसलन कौवा, कबूतर, चील या बाज अंदर नहीं आ सकता था। लेकिन ये जख्मी कबूतर किसी न किसी तरह अंदर आ गया था। आहट पाकर कबूतर ने लम्हे भर के लिए अदील को देखा और फिर आंखें मूंद ली। अदील को सूरत हाल भांपने में चंद सेकंड लगे। वो उल्टे पांव भागा, अपने कमरे में जाकर मेज़ की दराज से गलेल निकाली, मुट्ठी भर शीशे की गोलियां जेब में डाली और छुप कर एक गल्ला इस चील को मार दिया, जो अगर निशाने पर लग जाता तो चील इस मार को हमेशा याद रखती। लेकिन अदील का निशाना खता हो गया। गल्ला ग्रिल से टकरा गया। एक ज़बरदस्त आवाज़ पैदा हुई और वो खूनी परिंदा चीखदार आवाज़ निकालता हुआ उड़ गया। अदील ने जल्दी से दूसरा गल्ला चला दिया, लेकिन ये भी खता हो गया। इधर से फारग होकर इसने सारी बात अपनी दादी जान को बता दी और अपना बल्ला लेकर भागता हुआ अपने स्कूल की तरफ चल पड़ा, क्योंकि मैच शुरू होने में सिर्फ 20 मिनट रह गए थे। इस दिन मैच में भी अदील का दिल बिल्कुल नहीं लगा। इसके बावजूद वो 2 विकेटें और 7 रन लेकर मैन ऑफ द मैच करार पाया। खेल के दौरान इसका ध्यान कबूतर की तरफ लगा रहा। पता नहीं बेचारा जिंदा भी है या अल्लाह को प्यारा हो गया। घर वापस पहुंचा तो दादी जान ने इसे फौरन खुशखबरी सुना दी कि ज़ख्मी कबूतर ना सिर्फ जिंदा है बल्कि खतरे की जद से निकल आया है। अदील ने बल्ला एक तरफ फेंका और बालकोनी की तरफ भागा। कबूतर गत्ते के डब्बे में पुराने कपड़ों के ढेर पर सो रहा था। आहट पाकर इसने आंखें खोल दी और मासूमाना निगाहों से अदील को देखने लगा, जैसे कह रहा हो, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्त, आपने मेरी जान बचाई। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। दादी जान के टोटकों और देखभाल की वजह से कबूतर 10 दिन के अंदर पूरी तरह सेहजाब हो गया। अब वो घर का एक फर्द बन चुका था और अपनी प्यारी हरकतों से सबका दिल बहलाता रहता था। घर के 3 छोटे छोटे बच्चों के साथ खेलता। इसे बच्चों के साथ खेलना बहुत अच्छा लगता था। बच्चे इसे पकड़ने के लिए दौड़ते और वो इन्हें झकाइयाँ देकर पूरे घर में दौड़ाता रहता। कबूतर की एक अजीब खूबी जिस पर सब लोग हैरान थे, वो ये थी कि सुबह के वक़्त जब दादी जान नमाज से फारग होकर तलावत शुरू करती तो वो उड़ता हुआ आता और आकर इनके शाने पर सख्त बैठ जाता और जब तक तलावत जारी रहती इस तरह अदब से बैठा रहता।
یہ سب کچھ تھا، لیکن حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس نے کبھی گھر سے بھاگنے کی کوشش نہیں کی۔ شاید اس خونی چیل کا خوف ابھی تک اس کے ذہن میں بیٹھا ہوا تھا۔ اور پھر ایک دن یہ کبوتر جس طرح خاموشی سے ہمارے گھر آیا تھا، اسی طرح چپ چاپ ہمیشہ کے لیے ہمیں اداس چھوڑ کر، وہ بھی اتوار ہی کا دن تھا اور صبح کے 7 بج رہے تھے۔ گھر کے سب لوگ بے خبر سو رہے تھے، صرف عدیل اٹھ گیا تھا اور دادی جان اپنے کمرے میں تخت پر بیٹھی تلاوت کر رہی تھی۔ عدیل بلہ لے کر باہر نکلنے ہی والا تھا کہ اطلاعی گھنٹی بجی۔ اس نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا تو سفید کپڑے پہنے ایک لمبا تڑنگا شخص کھڑا نظر آیا۔ اتنے لمبے قد کا آدمی عدیل نے اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا، اس لیے قدرے حیران سا ہو گیا۔ جی فرمائیے، عدیل نے بوکھلاہٹ بھرے لہجے میں کہا۔ آپ ہی عدیل ہیں؟ اس آدمی نے مسکرا کر نرم لہجے میں پوچھا۔ میرا مطلب ہے عدیل۔ عدیل آپ ہی ہیں؟ جی ہاں، میرا نام عدیل ہی ہے، لیکن آپ کون؟ مجھے چھوڑیے، صرف آپ یہ بتائیے کہ آپ میری امانت واپس کرنا پسند کریں گے؟ عدیل الجھن میں پڑ گیا۔ امانت؟ کیسی امانت؟ میں کچھ سمجھا نہیں۔ ایک سفید رنگ کا کبوتر جو تقریباً 2 مہینے سے آپ کے گھر میں پرورش پا رہا ہے، اور آپ نے ایک خونی چیل کے پنجے سے چھڑا کر ایک نئی زندگی بخشی ہے۔ عدیل بوکھلا کر 2 قدم پیچھے ہٹ گیا۔ کبوتر سے جدائی کے بارے میں تو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اچھا، تو وہ آپ کا کبوتر ہے جسے آپ لینے آئے ہیں، لیکن وہ تو ہمارے گھر کا ایک فرو بن چکا ہے اور ہم سے جدا ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ میں جانتا ہوں کہ آپ لوگ اس سے کتنا پیار کرتے ہیں، لیکن کچھ مجبوریاں ہیں، میں اسے آپ کے پاس نہیں چھوڑ سکتا۔ عدیل میاں، میں نہیں بتا سکتا کہ وہ کبوتر ہمارے لیے کتنا قیمتی ہے۔ آپ نے اس کی جان بچا کر مجھ پر جو احسان کیا ہے، میں اسے تاحیات نہیں بھولوں گا۔ کاش میں اس قابل ہوتا کہ آپ کے اس عظیم احسان کا بدلہ چکا سکتا۔ عین اس لمحے تلاوت سے فارغ ہو کر دادی جان بھی دروازے پر آ گئی۔ انہیں دیکھ کر اس آدمی نے بڑے ادب سے سلام کیا۔ اماں جی، میں اپنی امانت واپس لینے آیا ہوں، یعنی وہ سفید کبوتر جو 2 مہینے سے آپ کے گھر میں رہ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ اپنی امانت واپس لے سکتے ہیں، لیکن اس کا ثبوت کیا ہے؟ یہ آپ ہی کا کبوتر ہے، دادی جان نے دل گرفتہ لہجے میں کہا۔ کبوتر سے جدائی کا تصور ان کے لیے بھی تکلیف دہ تھا۔ اسے میرے سامنے لائیے، آپ کو ثبوت مل جائے گا، اس آدمی نے کہا۔ لیکن کبوتر کو پکڑ کر سامنے لانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ وہ دادی جان کے کمرے سے اٹھتا ہوا آیا اور آ کر ان کے شانے پر بیٹھ گیا، اور پھر لمبے آدمی پر نظر پڑتے ہی اچھل کر اس کے کندھے پر جا بیٹھا اور جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ عدیل کو ایسا لگا جیسے وہ کبوتر نہ ہو، ایک چھوٹا سا بچہ ہو جو بچھڑے ہوئے باپ کو پا کر خوشی سے نہال ہو گیا ہو۔ آپ کی امانت آپ کو مبارک ہو، دادی جان نے دھیمی آواز میں کہا، اور لڑکھڑاتے قدموں سے اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ اس آدمی نے کبوتر کو پکڑ کر اپنی قمیض کی بائیں جیب میں رکھ لیا اور عدیل سے ہاتھ ملا کر جلدی سے چلنے لگا۔ جلدی نظروں سے غائب ہو گیا۔ عدیل گیٹ سے باہر نکل کر اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا، اور پھر اپنا بلہ لینے گھر کے اندر آیا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئی۔ سامنے ہی دیوار کے سہارے نیلے رنگ کی ایک بالکل نئی چمچماتی ہوئی سائیکل کھڑی تھی، جس کی تمنا برسوں سے اس کے دل میں تھی۔ کبوتر جاتے جاتے عدیل کو اس کی پسند کا تحفہ دے گیا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو میری سٹوری بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ اوکے فرینڈز، اللہ حافظ۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو شیئر اور لائک کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔